आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाइयों और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन नवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाइयों और बहनों, कुछ दोस्तों की तरफ से ये मैसेज आए हुए हैं कि कुव्वत बा के लिए, मर्दाना कुव्वत के लिए कोई आसान और सस्ता नुस्खा जो है वो बयान किया जाए ताकि हर बंदा जो है वो उससे फ़ायदा उठा सके। बिलखसूस कुछ गरीब मरीज़ों के और कुछ ऐसे तबीब जिनके पास गरीब मरीज़ आते हैं, उनकी तरफ से ये खसूसी तौर पर कहा गया कि कोई ऐसा नुस्खा बयान करें जो फ़ायदेमंद भी हो और मुअस्सर भी हो। तो आज ऐसे तमाम दोस्तों की फरमाइश पर मैं कुव्वत बा का एक ऐसा करिश्माती नुस्खा बयान करने जा रहा हूं जो कि बिल्कुल आसान है, सस्ता है, लेकिन फ़वाइद के एतबार से बहुत बड़े बड़े नुस्खों पर भारी पड़ जाता है। इस नुस्खा में आपने 3 चीज़ें सिर्फ लेनी हैं। सबसे पहले आपने खरातीन, जिनको आम जुबान में हम गंडोए भी कहते हैं, बरसात का मौसम है, आजकल जब भी बारिश होती है तो ज़मीन से ये गंडोए, जिनको फ़ारसी में खरातीन कहा जाता है, ये निकल आते हैं। पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बर्रे सगीर में बहुत ज़्यादा होते हैं। पाकिस्तान के अलावा ये चाइना से भी आते हैं। चाइना वाले जो खरातीन या गंडोए होते हैं, ये बड़े बड़े होते हैं। अगर किसी बंदे को पाकिस्तानी दस्तयाब ना हो सकें या हिंदुस्तान में या श्रीलंका वगैरह हमारे जो बर्रे सगीर का इलाका है, ये खित्ता है, यहाँ के गंडोए या खरातीन जिनको ना मिल सकें, वो पंसारी की दुकान से खरातीन चाइना वाले जो है वो भी ले सकता है। लेकिन सबसे बेहतर पाकिस्तान, हिंदुस्तान या बर्रे सगीर के खित्ते के जो खरातीन हैं वो हैं। इनको आप सबसे पहले खरातीन इकट्ठे करें, उसके बाद उनको तुरश लस्सी में, ऐसी लस्सी जो 2-3 दिन तक पड़ी रही हो तो वो तुरश हो जाती है, उसमें डाल दें। जब आप उसमें इनको डालेंगे तो ये इनके अंदर जो मट्टी होती है उसको उगल देते हैं और ख़ुद मर जाते हैं। तो दूसरे दिन जो है इन खरातीन को निकाल लें, अच्छी तरह पानी से धोएं और धूप में रख के खुश्क कर लें। खुश्क करने के बाद इनका पाउडर बना लें। ये सबसे आला खरातीन का पाउडर है जो हमारे इस खित्ते में है, बर्रे सगीर में, पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बंगाल में, श्रीलंका वगैरह, ये हमारा जो बर्रे सगीर का इलाका है, यहाँ के ये सबसे मौसर होते हैं। अगर किसी भाई को ये दस्तयाब ना हो सकें तो फिर वो तन आसानी के लिए चाइना के खरातीन जो है मार्केट में आते हैं, उनको ले ले और उनमें से भी मट्टी साफ़ कर ले। वो खुश्क हालत में आते हैं, बड़े बड़े खरातीन, कांटे होते हैं, तो उनमें से मट्टी वगैरह साफ़ करके उनका पाउडर बना ले। ये पाउडर आपने लेना है 50 ग्राम। उसके बाद आपने दारचीनी, असली दारचीनी जो एक पाइप नुमा शक्ल में आती है, पंसारी की दुकान से आम मिल जाती है, आजकल तो बहुत इसका ट्रेंड है, वो लेनी है। वो बहुत अलग क्वालिटी की दारचीनी होती है, ये भी आपने लेनी है, इसका पाउडर करके 50 ग्राम। उसके बाद तुख्मे प्याज, प्याज के बीज, याद रखें कि कई लोग पंसारी जालसाजी से कलवंजी या कोई और चीज़ दे देते हैं, वो आपने नहीं लेने। प्याज के बीज आपने लेने हैं 50 ग्राम, इनका भी पाउडर आपने बना लेना है, ये भी आपने 50 ग्राम लेने हैं। तीनों को बराबर वज़न मिक्स करके ग्राइंड करके रख लें।
اس کی مقدار خوراک آدھی چمچ سے لے کے 1 چمچ تک صبح و شام کھانے کے 1 گھنٹے بعد نیم گرم دودھ کے ساتھ ہے۔ اب جیسا آج کل موسم چل رہا ہے، گرمی بہت زیادہ ہے، یا ویسے کسی نے موسم گرما میں اس کو استعمال کرنا ہو تو اس کی آدھی چمچ خوراک جو ہے وہ کافی ہے۔ لیکن اگر موسم سرما ہو تو پھر آپ اس کی آدھی چمچ سے لے کے 1 چمچ خوراک دے سکتے ہیں، مریض کی عمر، وزن، صحت کو مد نظر رکھ کر۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ مریض کی عمر، وزن، صحت اور قوت برداشت کو مد نظر رکھ کر آپ نے اس کو استعمال کروانا ہے، اور اس کو آپ نے 3 ہفتے تک استعمال کروانا ہے۔ علاج کے دوران مقویات کا استعمال کریں، چھوٹا گوشت، بکرے کا گوشت استعمال کروائیں، مریض کو زیادہ دیسی گھی استعمال کروائیں، دودھ استعمال کروائیں، چھوٹے پرندوں کا گوشت استعمال کروائیں، مرغی، مچھلی وغیرہ جو ہے وہ استعمال کروائیں۔ اسی طرح مقویات جتنی بھی ہیں وہ ساری کی ساری مریض کو استعمال کروائیں۔ اس نسخہ کے استعمال سے انشاءاللہ تعالی بہت اعلیٰ فوائد جو ہیں وہ مردانہ قوت کے جو ہیں وہ حاصل ہیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں کہ مجھے کوئی پتہ نہیں کہ شرعی طور پر ان کا کیا حکم ہے۔ بعض لوگ جو ہیں وہ پھر اعتراض اٹھانا شروع کرتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ آپ نے حرام جز جو ہے وہ بول دیا، لیکن طبی استعمال میں یہ خراطین آتے ہیں۔ اگر کوئی بندہ جو ہے وہ اس کی شرعی حیثیت جاننا چاہے تو اس کے لیے وہ کسی عالم دین سے رابطہ کر سکتا ہے، لیکن چونکہ فرمائش تھی اور سستے اور آسان نسخے کی فرمائش تھی، اس لیے میں نے پوری دیانتداری سے بہت اعلیٰ کوالٹی کا بہت ہی پیارا، آسان اور سستا نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیا۔ مزاج کے اعتبار سے یہ نسخہ خشک گرم بنے گا، عضلاتی غدی۔ استعمال آپ اس کا کم از کم 3 ہفتے کروائیں۔ اگر بہت زیادہ کمزوری ہے تو آپ اس کو زیادہ بھی استعمال کروا سکتے ہیں، 1 ماہ تک بھی آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ لیکن یاد رکھیں کہ اس کے استعمال کے دوران مریض کو روزانہ کم از کم 4 چمچ دیسی گھی اور 1 کلو دودھ جو ہے وہ لازمی استعمال کروائیں۔ اگر مریض کمزور ہو تو پھر اس کی مقدار جو ہے کم کریں، لیکن ساتھ ہی دوائی کی مقدار بھی کم کر دیں۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔